सरजमीन। हमारा मुतालबा उन लुटेरों, उन गुंडों को हमारी सरजमीन से निकालना जिन्होंने हमारी माओ के बच्चों को हजारों सालों से जो है न बंद रखा है। हम अपने लोगों को आवाज लगाएंगे हर गली कूचे से, बोलेंगे बलोचों को कि निकलो निकलो, तादाद से निकलो, जोश और जज्बे से निकलो। आईनी तरमीम की जा रही है तो बताया जाए कौन सा आईन है जो राइज है, कौन से इंसानी हकूक है जो यहाँ पर मौजूद लोगों को मिल रहे हैं। क्या आज उन्हीं एजेंसी के गुंडों के हाथ उनके गिरेबानों तक पहुंच चुके हैं और आज उन्हें समझ आ रहा है ये जो आप तरमीम का खेल खेल रहे हैं, उस खेल के दौरान ही पूरे बलोचिस्तान में सैकड़ों की तादाद में लोगों को जिबरी गुमशुदा किया गया और शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। बलोच ने 70 सालों से ये कहा था कि इस तर्ज तरीके से कोई भी मुल्क नहीं चल सकता है जिस तरीके कार से ये मुल्क चल रहा है, जहां कुछ एजेंसी के गुंडे मिलकर इसको एज अ कंपनी चला रहे हैं और ये तमाम अदारे या गमाल हैं। लेकिन पाकिस्तान में मौजूद इन नाम नहाद अदारों को, जिनको हम पार्लियामेंट अदालतों का नाम देते हैं, इन्होंने मजलूम कौमों की नस्ल कुशी पर खामोशी इख्तियार की। बलोच ने अपने हक के लिए इनके पास गए, इनके दरवाजे खटखटाए, लेकिन ये लोग सिर्फ और सिर्फ फैसिलिटेटर बने रहे। इन सब ने एजेंसी के गुनाहों को साफ कर दिया, कानूनी तर्ज इख्तियार दे दिया और आज इनकी हालत ये है कि आज उन्हीं एजेंसी के गुंडों के हाथ उनके गिरेबानों तक पहुंच चुके हैं और आज उन्हें समझ आ रहा है कि आम आवाम, बलोच, पश्तून, सिंधी इतने सालों से इस रियासत से अपने जीने का जो हक मांग रहा था, उस हक की हक तलबी में आप सब शामिल थे। और आज हमारी ये तहरीक उन सब की तहरीक है जिसने ये कहा था कि पाकिस्तान में अदलिया है, पाकिस्तान में जमहूरियत है। ये है आपकी जमहूरियत, ये है आपकी जमहूरियत। देखें उसको, कितना उसकी भयानक शक्ल को देखें। मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ मजलूम अक़वाम को, पश्तूनों को, बलोचों को, सिंधियों को, कि उन्होंने इस पूरे खित्ते में सच की तहरीक चलाई, हकीकी बुनियादों में मजलूम अक़वाम की तहरीकें चलाई। पूरा रियासत और उसकी मशीनरी हमारी खिलाफ रही, चाहे पश्तून कौमी जरगा हो या बलोच राजी मुच्ची हो, लेकिन उसके बाद भी हम खड़े रहे और उसके बाद भी हम मुनज़्ज़म तरीक़ेकार से पूरे बलोचिस्तान में खड़े हैं और खड़े रहेंगे आपके खिलाफ। ये माएं, यकीन कीजिए हमें अफसोस होता है, हमें दर्द भी होता है जब ये बात करते करते गिर जाती हैं, जब इनकी आंखों में वो आंसू जिनका जवाब आज हमारे पास नहीं है, मगर इन्होंने आपके अदारों की बेखुनी कर ली है। आपको खुद भी पता नहीं है कि आप बलूचिस्तान को कहां तक लेकर आए हैं और आप बलूच अवाम को कहां तक लेकर आए हैं। ये दर्द हम समेट कर रखेंगे, हम निकलेंगे, इन इशाराओं से निकलेंगे। इसलिए नहीं कि आपका पार्लियामेंट नोटिस ले, इसलिए नहीं कि आपका बिकाऊ मीडिया आकर इस पर नोटिस ले, लेकिन हम अपने लोगों को आवाज लगाएंगे हर गली कूचे से, बोलेंगे बलोचों को कि निकलो निकलो, तादाद से निकलो, जोश और जज्बे से निकलो, अपने जज्बों को खत्म नहीं करो। वो माँ भी तो जिंदा है, उसकी आवाज धीमी पड़ जाती है, वो खड़े होकर अगर बेहोश हो जाती है तो बैठे बैठे अपनी तकरीर करती है कि उसका बेटा जिंदानों में है हमारे और आपके लिए। तो हम लोग कैसे खामोश रह सकते हैं? बलोच यकजहती कमेटी की तहरीक अभी खत्म नहीं हुई है, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि पाबंदियां लगाई जा रही है, बंदिशें लगाई जा रही है। ये वो बेवकूफ लोग हैं जिनको ये लगता है कि वो कौम जिसने अपने बेटों की मसखशुदा लाशें देखी वो किसी FIR से खामोश हो जाएंगे, वो किसी जेलों से जो है ना डरेंगे, बिल्कुल भी नहीं। ये तमाम चीजें आपकी खोखली और फरसूदा जमहूरियत की असल शक्ल दिखा रहे हैं पूरी दुनिया को कि ये रियासत सिर्फ और सिर्फ एक कॉलोनियल रियासत है और इस रियासत ने बलूचिस्तान को सिर्फ और सिर्फ एक मिलिट्री जोन की तरह डील किया है। बलूचिस्तान में ये अदारे
ایجنسیز کے ہاتھ پہ لگ گئی ہے. آج وہ جج بھی ایجنسیز کا سپاہی ہے, اس کا ادنا ورکر ہے, جس کو وہ جو کہیں گے وہ وہی کہے گا. ہمارا مطالبہ ہمارے عوام سے ہے کہ وہ آئین, وہ قانون جس کے نام پر ہم نے آج تک یہی کہا کہ بلوچوں کو ان کے شہری حقوق دیے جائیں, ان کے انسانی حقوق دیے جائیں, آج اس آئین اور قانون کے اندر بلوچوں کی نسل کشی کو قانونی قرار دیا گیا ہے. بلوچ مائیں جو اتنے سالوں سے اپنے بچوں کی جبری گمشدگی کے خلاف احتجاجیں کر رہی ہے, آج اس آئین اور قانون نے اختیار دیا ہے کہ لاؤ پکڑو بلوچوں کے بچوں کو اور ڈالو ان کو زندانوں میں. تو کیا کیا جائے؟ ہم ایک ایک کر کے اپنی باری کا انتظار کریں یا کڑے ہو جائیں, منظم ہو جائیں, سیاسی تحریکوں کا حصہ بن جائیں؟ بلوچ قوم یہ مطالبہ آپ سے, عالمی طاقتیں, عالمی ادارے اس وقت تک کچھ نہیں بولیں گے جب تک ہم خود ایک ساتھ منظم ہو کر اس جبر کے نظام کے خلاف کھڑے نہیں ہوں گے. اسی طرح اس تحریک میں نوشکی, یکمچ میں آنے والے جتنے بھی مظاہرے ہیں نصیر آباد میں, ان سب میں آپ سب لوگوں کی شرکت ضروری ہے. تھکنا نہیں ہے, ہارنا نہیں ہے. یہ وہ تحریک ہے جس نے ان کی جمہوریت کے اصل چہرے ان کو دکھا دیے ہیں. اگر آپ بلوچ یکجہتی کمیٹی پر پابندیاں لگانا چاہتے ہیں تو آپ خود اس وہم میں ہیں کہ شاید یہ تحریک رک جائے گی. یہ تحریک تنظیموں کی محتاج نہیں ہے, یہ تحریک چلا رہے ہیں تو یہ لوگ, اور جب تک بلوچ زندہ رہے گا وہ تنظیمیں بھی بنائے گا, وہ تحریکیں بھی بنائے گا اپنی بقا کے لیے. اور یہ بھی ہماری تاریخ ہے, جتنا تم نے روکا ہے, جتنی قدغنیں لگائی ہیں, اتنا ہم ابھرے ہیں. یہ جو اجتماع بیٹھا ہے اس سے کمبر چاکر نکلا ہے, اس سے ذاکر مجید نکلا ہے, اور اسی سے ہی آج یونیورسٹی کا وہ بچہ, وہ معصوم بچہ سہیل بلوچ جس کو تم نے گزشتہ 4 سالوں سے اپنے زندانوں میں بند کیا ہے, وہ بھی اسی سے نکلے گا. اور ہم یقین کرتے ہیں کہ یہ اجتماع بہادروں کو پیدا کرے گا. وہ بہادر لوگ جو تمہارے زندانوں میں بھی بلوچ کے لیے نعرے لگائیں گے, وہ مائیں ایسے بچوں کو پیدا ضرور کریں گی جو اپنے زمین کا سودا نہیں لگائیں گے اور ان سوداگروں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے رہیں گے. ہمارا مطالبہ ہماری سرزمین, ہمارا مطالبہ ان لٹیروں, ان غنڈوں کو ہماری سرزمین سے نکالنا جنہوں نے ہماری ماؤں کے بچوں کو ہزاروں سالوں سے جو ہے نہ بند رکھا ہے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی تحریک کا ساتھ دیا. یہ تحریک آپ کی ہے اور اس ریلی کی توسط سے میں پیغام پہنچانا چاہتی ہوں ان تمام جبری گمشدہ افراد کے خاندانوں کو جن کے پیارے گمشدہ ہیں اور وہ کیسز اپنے نہیں لا رہے ہیں, کہ وہ اپنے کیسز لائیں اور بلوچ یکجہتی کمیٹی کے پاس جمع کروائیں. اور ہر اس شخص کو جو اپنے آپ کو بلوچ کہتا ہے یا انسان کہتا ہے, وہ انسانیت کے ناطے ان تحریکوں کا ساتھ دے. اور پاکستان کے ان اداروں سے بھی کہ تمام جو ان کی بوکلاٹ ہے, ان کا اصل چہرہ ہے, اس کو فاش کرے. بہت بہت شکریہ. نعرہ